तकरीबन 12 साल हो गए इनके बेटे के इंतकाल को। एक दिन भी ऐसा नहीं है जब ये अपने बेटे की कब्र पर नहीं आए कि शायद यहाँ पर नहीं आऊंगा तो बेटा नाराज हो जाएगा। इतनी सर्दी होती है कि यहाँ के लोग कहते हैं कि मेरे साहब आप इतनी सर्दी है आप आ गए। हकीकत में अब भी सर्दी हो गर्मी हो मुझे मौसम इतना असरअंदाज नहीं करता। रूह शरीफ जब मैं चारा छोड़कर अपने बेटे के सराहने पढ़ता हूँ ना तो आंखें बंद करके रोज़े रसूल का तसव्वुर लागे फिर मुझे इतना सुरूर मिलता है इतना। फिर मुझे सारा अपने बेटे के साथ जितना मैंने वक्त गुजारा हुआ है ना वो सारा मेरे ज़हन में रिपीट होता है। यहाँ स्कूल छोड़ने जाता था मैंने उस रास्ते में मुझे टॉफी ले दो पापा मुझे ऐसे कर। उनकी मैंने सुना है आपको ऐसा लगता है जैसे आप यहाँ पर कोई बात करते हैं आपको जवाब आता है। वही बात ऐसे जैसे बिल्कुल पापा जी टॉफी ले दो पापा जी मेरे स्कूल टीचर ने ये कहा वो कहा कापी ले। जो इस दुनिया से चला जाता है उसकी मौत होती है लेकिन ऐसा नहीं होता। जो शख्स इस दुनिया से चला जाता है वो इन तमाम झमेलों से आज़ाद हो जाता है। उनकी होती है जिन रिश्तों को वो पीछे छोड़ कर जाता है, उसके माँ बाप उसके बहन भाई। अल्लाह ताला किसी भी वालिदैन के ऊपर ये वक्त ना लेकर आए कि वो अपनी जवान औलाद का जनाजा देखें, जवान औलाद की कब्रों पर हाजिरी दें। मेरे साथ ये मेरे वालिद की उम्र के हैं, तकरीबन 12 साल हो गए इनके बेटे के इंतकाल को और 12 साल में आंधी हो तूफान हो बारिश हो कुछ भी हो एक दिन भी ऐसा नहीं है जब ये अपने बेटे की कब्र पर नहीं आए, अपने बेटे के पास नहीं पहुंचे। आज भी अपने बेटे का उसी तरह ख्याल रख रहे हैं जैसे उसकी जिंदगी में उसका ख्याल रखते थे। इनको ऐसा लगता है कि शायद यहाँ पर नहीं आऊंगा तो बेटा नाराज हो जाएगा। कुछ इस तरह के मामलात है। कैसे आप? बिल्कुल ठीक है बेटी। क्या हुआ था बेटे को? बेटे को आंख में रसोली हो गई थी तो जब डॉक्टर से पता तो कैंसर की रसोली थी। क्या उम्र थी आपके बेटे की? 27 साल। जवान बेटा, मुस्तकबिल के ख्वाब देखता बेटा, माँ बाप उसकी शादी का सेहरा सजाने के ख्वाब देखता। जी बिल्कुल इसी तरह। कितनी देर बाद फिर पता लगा कि बेटे मतलब उसको कैंसर तो जाहिर है पता लग गया, मगर कितनी देर तक आप लोग इलाज करवाते रहे? इलाज 1.5 साल तक यानी कराते रहे लेकिन वो बस हमारा ज्यादा टाइम जो है ना एक हकीम ने जाया किया था। वो शदरे टाउन में रहता था, उसने अखबार में इश्तिहार दिया हुआ था कि इस तरह मैं रसोली ये कैंसर की रसोली है 60 की दुआ करते जहाँ हम गए हमें भी वो ये करता रहा। हमने कहा चलो दूसरे पे उसने मरा वो लेकिन उसका वो सारा जो दावे थे ना वो झूठ थे। बाद में अखबार वालों जियो टीवी पे मैं गया उन्होंने फिर पूछा जाके उनसे मतलब आप बिल्कुल उसने हमारा बहुत वक्त आया। उसके बाद फिर हॉस्पिटलों में दूसरे डॉक्टरों पे जाते बस हाँ जी जितनी अल्लाह ताला ने उसकी उम्र लिखी हुई थी वो अल्लाह के पास जितनी अपनी उम्र लिखा गया तो उतनी अल्लाह ने करनी। आप यहाँ पर रोज आते हैं? 11-12 साल हो गए। हाँ जी बिल्कुल मैं रोजाना तो जितनी मर्जी बाज़ इतनी सर्दी होती है कि यहाँ के लोग कहते हैं कि मेरे साहब आप इतनी सर्दी है आप आ गए। मैं मुझे सर्दी लगती नहीं तो मैं क्या इंसान की कोई इस किस्म की जुनूनी कैफियत थी कि मुझे हकीकत में अब भी सर्दी हो गर्मी हो मुझे मौसम इतना असरअंदाज नहीं करता। बैठ जाते हैं हाँ जी मैं बैठता हूँ ना आके जहाँ तो आनकर मैं दुरूद शरीफ पढ़ता हूँ, कुरान पाक पढ़ता हूँ, दूसरी सूरतें जो मुझे ज़बानी याद है वो भी पढ़ता हूँ। चारों फिर उस पर तो मुझे ऐसे जब मैं खास कर दुरूद शरीफ जब मैं चारा छोड़कर अपने बेटे के सराहने पढ़ता हूँ ना तो आंखें बंद करके रोज़े रसूल का तसव्वुर लागे फिर मुझे इतना सुरूर मिलता है इतना। फिर मुझे सारा अपने बेटे के साथ जितना मैंने वक्त गुजारा हुआ है ना वो सारा मेरे ज़हन में रिपीट होता है। जैसे मैंने कोई कंप्यूटर का बटन दबा दिया वो जो भी उसका बचपन ही बस ज़्यादा मुझे उसका याद आता है। जब मैं उसको गोद में उठाता था एक दफ़ा उसकी यहाँ सर में वो टंकी सी निकल वो पड़ गई। मैं गंगा राम हॉस्पिटल तक उसे अकेले ही ले गया वाइफ घर मेरी इसी तो बस यही बातें याद आती हैं। स्कूल छोड़ने जाता था मैंने उस रास्ते में मुझे टॉफी ले दो पापा मुझे ऐसे कर। अल्लाह आपको सब्र दे। ये बहुत बड़ा दुख होता है वालिदैन के लिए। बिल्कुल सही यानी पालने वाली बात तो खुदा की होती है लेकिन माँ बाप की मेहनत तो होती है। खुदा ना खाता बच्चे को कोई जरा सी तकलीफ हो बीमारी तो माँ बाप नहीं होता। अपने जी चाहेगा कि
پہلے اس کا مسئلہ حل، اس کا علاج ہو. جب جیسے مرضی بھی فنانشیل حالات ہوں، لیکن بچوں کے لیے انسان چاہے کس طرح بھی کرتا ہے کر کے وہ کام پورا کرتا ہے. آپ کے اور بھی بچے ہیں؟ ہاں جی ماشاءاللہ 3 بیٹے ہیں. 3 بیٹے ہیں. 3 بیٹے ہیں. 3 بیٹے اعتراض نہیں کرتے کہ ہم زندہ ہیں اور ہمارا والد اس کے پاس سارا ٹائم گزار رہا ہے جو نہیں اب نہیں ہے؟ تو دیکھو جیسے والدین ہوتے ہیں ویسی اولاد ہوتی ہے. اگر مجھے لگن ہے تو ان کو بھی وہ کبھی ایسا انہوں نے مجھے کبھی نہیں کہا. تو یہ انہوں نے ان کی میں دنائی نے سنا ہے آپ کو ایسا لگتا ہے جیسے آپ یہاں پر کوئی بات کرتے ہیں آپ کو جواب آتا ہے؟ نہیں جواب ایسے صرف جواب نہیں، لیکن یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا جب میں آنکھیں فیل بند کر کرتے ہیں بس آپ فیل یعنی محسوس نہیں کرتے ہیں. محسوس جب میں آنکھیں بند کروں تو کمپیوٹر جیسے فلم نہیں چلتی اس کا بچپن چلتا ہے، پھر اس کی جو آواز ہے نا وہی آواز سیم، یعنی کہ وہی آواز سیم میرے کانوں میں جیسے یادداشت نہیں ہوتی، یادداشت گھومتی ہے، وہی آواز ایسے جیسے بالکل پاپا جی ٹوفی لے دو، پاپا جی میرے اسکول ٹیچر نے یہ کہا وہ کہا کاپی لے، وہ بالکل اس کی سیم آواز، یعنی کہ اس کی آواز مجھے یعنی کہ سنائی دیتی ہے. یعنی کہ اس طرح جب میں آپ کیسے اتنا صبر کر کے بیٹھتے ہیں؟ بس صبر تو پھر اللہ تعالیٰ دے گا. شروع میں تو مجھے سمجھ نہیں لگتی تھی میں کیا کر رہا ہوں کیا نہیں کر رہا. اب تو آستہ وقت گزرتا جاتا ہے نا تو پھر بس اب پھر اللہ تعالیٰ یہ قسم کا پکا ہی کام ہو گیا. اسی طرح میں آتا اس کے جاتا ساتھ آپ کے والد کی ہے خبر، پھر نہیں اس والدہ کے کی؟ ساتھ میرے بھائی کی ہے، بھائی کی ہے، اس کے ساتھ میری والدہ کی ہے، اس کے ساتھ میرے والد کی ہے. 4 قبر یعنی کہ 4. کبھی ان کی قبروں پر بھی اس طرح بلا ناغہ آئے تھے یا جب کا نہیں بیٹا جب کہ بیٹا ہوا ہے تب سے آ رہا ہوں. ہاں جی اس سے پہلے کبھی کبھار آتے تھے جس طرح لوگ یہاں تو لوگ اپنوں کو آتے ہیں. دفنا کر بھول جاتے ہیں، صرف تہواروں پر آتے ہیں، جی قبرستانوں کا رخ کرتے ہیں. آپ تو مجھے لگتا ہے ایک انوکھے والد ہیں. بس اللہ تعالیٰ والد بس بھی ایسے میں نے دیکھے. بس اللہ تعالیٰ کی جس طرح میں نے آپ کو بیٹی بتایا کہ جیسے اللہ تعالیٰ جذبات ڈالتا ہے پھر وہی جیسی اللہ تعالیٰ نیچر دماغ ہر چیز اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں ہے، جیسا اڑنا پھر اسی طرح انسان چل پڑتا ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہاں پر بیٹھ کر کے ہر لمحہ مار رہا ہوں. نہیں ایسی نہیں، مجھے ایسے سکون ملتے ہیں، سکون ملتا ہے ہے ایسے. ہاں بیٹے کو ہونا مجھے یعنی کہ ایسے پھر لگتے نہیں ہے کہ میرا بیٹا موڑا جو اس مثلا اس کو سمجھتے تھے نا وہ مجھے نظر میں یعنی کہ جو ایسا کرتے تھے نا کہ آپ کا بیٹا فوت، میرا جی نہیں چاہتا تھا مجھ سے بات کرنے کو، میں ان سے بھی بات ہی نہیں کرتا. یہ ہاں جی فوت ہو گیا تو میں ان سے بات ہی نہیں کرتا تھا. تو اسی لیے میں سب سے یعنی کہ میں ایسے لا تلقی میں نے کر لی، بیٹے کے ساتھ جڑ کے. میں یہ چاہتا تھا کہ جس کو پتہ ہے میرا بیٹا وہ، میں چاہتی نہیں تھا ان کو امن سمن ہو. یہ سننا نہیں کانوں کو اچھا لگتا، بالکل بالکل دماغ کو یہ بات یہ سننا نہیں اچھا لگتا. آپ کا کوئی بہت اپنا اس دنیا سے چلا جائے نا یہ سننا اچھا ہی نہیں لگتا کہ وہ فوت ہو گیا یا اللہ کی مرضی تھی. بے شک کہ اللہ کی مرضی ہوتی ہے، بالکل یہ سب کو پتہ ہوتا ہے، مجھے بھی پتہ ہے، لیکن یہ اچھا نہیں اچھا لگتا. اپنوں کے بارے میں یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ سننا نہیں اچھا لگتا کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے. کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو نیک اولاد دنیا میں چھوڑنی چاہیے، آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے. مجھے نہیں پتا کہ اس میرے بھائی نے جو اس ٹائم منو مٹی کے نیچے ہے ایسی کون سی نیکی کی تھی جو اس طرح کا والد ملا ہے جس نے اتنے سالوں میں ایک دن بھی ایسا نہیں جانے دیا جو اپنے بیٹے سے ملنے کے لیے نہ آئے ہو، بیٹے سے ملاقات کرنے نہ آئے ہو، یہاں پر بیٹھ کر اللہ کا ذکر نہ کیا ہو، بیٹے کے لیے ایسی چیزیں نہ پڑھی ہوں کہ بیٹے کے لیے آنے والی جو منزلیں ہیں مغفرت جو ہے اس کے لیے وہ ہو. ایسے والدین لوگ تو اپنوں کو دفنا کر بھول جاتے ہیں، تہواروں پر آتے ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ صبر دے. بس ہم دعا کرتے ہیں اللہ آپ کو صبر دے اور آپ جیسے والدین سب کو دے، اور کسی بھی والدین کے اوپر اللہ ایسا وقت نہ لے کر آئے، کسی بھی والدین پہ نہ لے کر آئے. اجازت ہے مجھے.